अच्छी बातें सच्ची बातें, अच्छी बातें सच्ची बातें, दिलों में दाखिल खुशी करे ऐसी प्यारी प्यारी बातें। जी हाज़रीन, मदनी चैनल के नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर प्रोग्राम लेकर आ गए हैं जिस प्रोग्राम का नाम है अच्छी बातें सच्ची बातें। जी हाँ, लोगों के पास जाएंगे, अच्छी बातें करेंगे, सच्ची बातें करेंगे। और आज हमारा टॉपिक है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा। आज सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सीरत से मुतालिक लोगों से बातचीत करेंगे और आज हम आपको बताएंगे तज़्किया फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का किस्सा क्या है। तो आज भी बहुत कुछ है बातें करने के लिए, तो आपने रहना है हमारे साथ और हम होंगे आपके साथ। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही प्यारी बेटी है, उसका नाम मुबारक क्या है? जब खातून जन्नत सुनते हैं तो किनका नाम मुबारक ज़हन में आता है? 3 रमज़ान मुबारक को एक अजीम खातून का विसाल मुबारक हुआ, आ रहा है ज़हन में? हज़रत बीबी फातिमा, हज़रत फातिमा का नाम आता है। माशाअल्लाह, जन्नत है ये माशाअल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी साहबजादी हैं और हज़रत इमाम हसन और हुसैन की वालदा मौजूदा है। जन्नती औरतों की सरदार है माशाअल्लाह, बिल्कुल सरदार हैं। अच्छा बताएं, फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मज़ार मुबारक कहाँ है? जन्नतुल बकी में वाक़या है। मक्के शरीफ में है, मदीने शरीफ में, करबला में है, मदीने शरीफ में। अच्छा मैं थोड़ा सा और इशारा दे दूँ और वादे कर दूँ, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीबी रिश्ता है, बहुत करीबी रिश्ता। खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी है। आपकी है 10 से रमज़ान। अच्छा, खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला का विसाल मुबारक 10 रमज़ान को हुआ है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समझ लें फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जन्नतुल बकी में। आपने देखे जन्नतुल बकी की ज़ियारत हुई है? नहीं, तस्वीर में हुई है माशाल्लाह, से जाना नहीं हुआ मेरा। ताला आपका जाना नसीब हो। दुआ कीजिएगा इंशाल्लाह ताला, दिल में उम्मीद है, अल्लाह ताला ये उम्मीद मेरी पूरी करे। आमीन आमीन। मदीने शरीफ का मशहूर कब्रिस्तान है जन्नतुल बकी, तो उसके अंदर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मज़ार मुबारक है। अल्लाह पाक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हम सबको खूब खूब बरकत अता फरमाए। और आज 3 रमज़ान मुबारक है। आज आपने एक इफ्तार में या सहरी में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नियाज़ मुबारक का एहतमाम करना है। इंशाअल्लाह ताला घर में भी बरकत होंगी, रोज़गार में भी बरकतें होंगी इंशाअल्लाह ताला। कुछ लोग कह रहे हैं फ़ातिमा, कुछ लोग कह रहे हैं फ़ातिमा, सही क्या है? फातिमा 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 ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आपने जवाब दिया फातिमा। जी हाँ, यही है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। बाद बच्चियों के नाम रखते हैं हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की निस्बत से, लेकिन बाद लोग उसको फातिमा फातिमा करके पुकार रहे होते हैं। जो लुगत का लफ्ज़ है फातिमा है। फातिमा है, जी हाँ। और इसी तरह एक आमना है, आमना नहीं आमीना, इसके भी नीचे ज़ेर है। अगर आपके घर में फातिमा बच्ची है, अगर आपके घर में आमना बच्ची है तो उसको आमिना कहना है और फातिमा कहना है। ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ज़हरा पाक के सदक़े में, ज़हरा पाक के सदक़े में हम सबको मदीने बुलाना, ए हसनैन के नाना। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला के 2 शहज़ादे जिनका नाम जो है बहुत मशहूर है, क्या नाम है? हज़रत इमाम हुसैन हसन। इमाम हसन की उम्र में बड़े हैं या फिर इमाम हसन? इमाम हसन उम्र में बड़े थे। और इनके छोटे भाई हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु। माशाल्लाह। तस्बीह फातिमा क्या है? तस्बीह फातिमा ऐसी प्यारी तस्बीह है, कौन मुसलमान है जो नहीं पढ़ता? आपने भी पढ़ी होगी, सोचे थोड़ा सा। तस्बीह फातिमा वो होती है जो नमाज के बाद पढ़ी जाती है। क्या पढ़ते हैं? 33 दफ़ा जो है वो सुभान अल्लाह है, सही है। 33 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह है और 34 दफ़ा अल्लाह अकबर है। सुबहान अल्लाह, इसको क्या कहेंगे? तस्बीह फातिमा। जवाब दुरुस्त हो गया। जी हाँ, ये है तस्बीह फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मशवरा दिया कि आप चले जाएँ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो खादिम वगैरह आए हुए हैं, एक खादिमा आपको भी मिल जाएगी। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कोई खादिम तो नहीं देते, कोई खादमा तो नहीं देते, बल्कि उनको ये वजीफ़ा अता फरमाते हैं। और ये इसके पढ़ने की बरकत से हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला के काम में मुआविनत होगी। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी चीज़ ना बताऊँ जो खादिम से बेहतर हो? तुम जब बिस्तर पर जाओ तो 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर पढ़ लिया करो। और अगर किसी को थकन बहुत ज़्यादा हो रही हो और ये तस्बीह फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पढ़ के सो जाए तो इंशाअल्लाह ताला जब सुबह उठेगा तो उसकी थकन वगैरह दूर हो चुकी हो। तो अगर आप थक गए, रमज़ान है
بہت کام وغیرہ کیا ہوگا، تو تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھنے کا معمول بنائیے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. رمضان المبارک میں بزرگان دین کے اعراض بھی آتے ہیں، بعض کے وصال ہوئے، تو آپ کسی بھی ایک بزرگ کے بارے میں بتائیں کہ ان کی جو ہے وصال مبارک ہوا تھا اور کب ہوا تھا، کچھ سوچیں. نام کیا آپ کا؟ فیضان ہے. فیضان بھائی. عبید بھائی. فیضان بھائی، عبید بھائی. رمضان مبارک میں کچھ ایسے بزرگ ہیں، کچھ صحابی ہیں، کچھ صحابیات ہیں، کچھ بزرگان دین ہیں جن کا رمضان مبارک میں وصال ہوا. کچھ جی جی جی. حضرت علی کرم اللہ وجہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی. شہادت ہوئی تھی. کون سی رمضان تھی؟ کون سی رمضان تھی؟ یاد آ رہا ہے کچھ؟ یہ تو آپ نے اچھا بتا دیا. غلط جواب جی غلط نہیں نکل جائے. غلط نہیں نکل جائے، صحیح نکلے. ہاں یہ سوال لے جو جائے. ہے وہ بتا دے بندہ. ارے یوں ہے 21 رمضان مبارک. پہلی رمضان کو ولادت ہوئی غوث پاک کی. 3 رمضان کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا. 3 رمضان. اور جو ہے 10 رمضان کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہوا. اچھا یہ بھی معلومات ہونی چاہیے. اب ان بزرگوں کے جو ہے عرس آ رہے ہیں تو فاتحہ خوانی کا اہتمام کریں، اصالہ صاحب کا اہتمام کریں. اب دسترخوان تو سجے میں. اب دسترخوان پر اگر آپ تھوڑی دیر پہلے ہی اس دن کا جو افطاری کا سامان ہے نیت یہ کر لیں کہ یہ اصالہ صاحب غوث پاک کے لیے، اصالہ صاحب ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، حضرت خاتون جنت رضی اللہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ برکتیں ہی برکتیں ہیں. اور اس طرح جو گھر میں لوگ بیٹھے ہیں ان کا بھی ذہن بنے گا کہ بھئی آج ان کی سیرت جو ہے مدنی چینل پہ خاص طور پہ بیان کی جائے گی. تو رمضان مبارک بہت بڑی رحمت و برکتوں کی کان ہے، لمحہ لمحہ برکتیں ہیں. کچھ بزرگان دین کے اعراض آتے ہیں، بزرگوں کے اعراض آتے ہیں، صحابی کے اعراض آتے ہیں، صحابیات کے اعراض آتے ہیں. ان میں سے کوئی بھی 1 یا 2 کے نام بتا دیں. 21 رمضان کو یوم علی آتا ہے. زبردست. 21 رمضان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی. یہ آپ نے صحیح بتایا. زبردست. رمضان المبارک میں کئی بزرگان دین کے اعراض ہیں، صحابی کے، صحابیات کے اعراض ہیں. وصال ہوا، بعض کی شہادت ہوئی. کسی بھی ایک کا نام بتائیں. اس کا تو سوچیں. حضرت امام علی کا دن منایا جاتا ہے. حضرت امام علی. جی. زبردست. کون سی رمضان؟ 21ویں رمضان. زبردست. بہت اچھی معلومات ہے آپ کو، بہت اچھی معلومات ہے. اور میں آپ کو 4 کے نام بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ 4 کے نام بتا رہا ہوں جس کو رمضان سے نسبت ہے. نمبر 1 غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کی ولادت ہوئی رمضان میں. پتہ ہے غوث پاک کب ہوئی ولادت؟ پہلی رمضان. شیخ عبد القادر جیلانی. اسی طرح 3 رمضان کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا. 3 رمضان. 10 رمضان حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا. 21 کی تو آپ نے بتائی دی ہے. اور 17 رمضان مبارک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا. اب کوئی بھی 3 نام بتا دیں. حضرت عائشہ صدیقہ بتایا. کون سی رمضان؟ 17 رمضان. زبردست. اور حضرت خدیجہ کا بتایا آپ نے. کون سی رمضان؟ 30 رمضان. تیسرا حضرت خدیجہ الکبریٰ. نہیں، ان کا 10 بتایا تھا. 10 بتایا. ایک آپ بتائیں. غوث پاک کا پہلا رمضان کیا ہوا تھا؟ ان کی ولادت ہوئی تھی. ولادت ہوئی. زبردست زبردست. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اچھی باتیں، سچی باتیں. اللہ پاک حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کی سچی پکی محبت عطا فرمائے. ان کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مغفرت فرمائے. ہم نعرہ لگاتے ہیں فاطمہ اور علی جنتی جنتی. اللہ پاک ان کے صدقے ہمیں بھی جنتی بنائے. اللہ پاک جنت میں لے جانے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو 3 رمضان مبارک حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک کا دن ہے. آج کے دن سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصالہ ثواب کا اہتمام کیجیے. تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھیے اور بچوں کو ان کے بارے میں بتائیے. اور جو دسترخوان آج لگے افطار میں یا سحری میں تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز کا بھی اہتمام کرنا ہے. اور بھی آگے بزرگان دین کے ایام آ رہے ہیں تو سب کو بٹھا کے فاتحہ خوانی وغیرہ ہو جائے، دعا کا سلسلہ ہو جائے، اصالہ ثواب کا سلسلہ ہو جائے تو یہی اچھا ہے. تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اچھی باتیں، سچی باتیں پروگرام کے اندر اور بھی بہت ساروں کی باتیں سناتے رہیں گے. اچھے اچھے کمنٹس انشاءاللہ ریکارڈ کرتے رہیں گے. اور بھی بہت سارے ٹاپک ایسے ہیں جو کہ ہمارے ذہن میں ہیں، لوگوں کے پاس جائیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ بات چیت کریں گے. اللہ پاک ہمارے آج کے پروگرام اچھی باتیں، سچی باتوں کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.
अच्छी बातें सच्ची बातें, अच्छी बातें सच्ची बातें, दिलों में दाखिल खुशी करे ऐसी प्यारी प्यारी बातें।